भारत इमरान खान की जासूसी करता रहा। इसराइली सॉफ्टवेयर के बारे में नए खौफनाक इंकशाफात। अमरीकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक भारतीय हुकूमत ने इसराइली हैकिंग सॉफ्टवेयर के जरिए 1000 से जायद फोन नंबर्स की जासूसी की। कश्मीरी रहनुमा, पाकिस्तानी सिफारतकार, भारतीय और चीनी सहाफी, सिख बिरादरी के समाजी कारकुन और कारोबारी शख्सियात शामिल। भारत की जानिब से जासूसी का निशाना बनने वाले सैकड़ों मोबाइल फोन पाकिस्तान की शख्सियात के थे। भारत की इस फहरिस्त में एक ऐसा नंबर भी शामिल रहा जो कभी वजीर आजम इमरान खान इस्तेमाल करते रहे। 12 ममालिक ने 21 ममालिक में काम करने वाले 180 सहाफियों की जासूसी भी की। AFP, CNN, न्यूयॉर्क टाइम्स, अल जजीरा के सहाफी भी शामिल। इसराइली सॉफ्टवेयर से जासूसी, दुनिया हिल कर रह गए। घिनौनी साजिश की मजम्मत, एमनेस्टी इंटरनेशनल की कड़ी तनकीद। इसराइली कंपनी के खिलाफ मुकदमे की हिमायत की। फाइनेंशियल टाइम्स ने कहा, सहाफ़ियों की किसी भी तरह की निगरानी और उनके काम में गैर कानूनी मुदाखलत नाकाबिल कबूल है। अमरीकी इंटेलिजेंस के साबिक एहलकार एडवर्ड स्नोडन ने सहाफ़ती इदारों की तहकीकात को साल की सबसे बड़ी खबर करार दिया। यूरोपीय कमीशन की सरबराह ने जासूसी की साजिश को हर लिहाज से नाकाबिल कबूल करार दिया। मोदी हुकूमत की पॉलिसी से खित्ते के अमन को शदीद खतरात लाहक हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की मोदी हुकूमत की जानिब से सियासी मुखालिफिन के फोन टैप करने पर शदीद तशवीश। कहा, मोदी हुकूमत की पॉलिसी से भारत की अंदरूनी तकसीम मजीद वाज़ेह हो चुकी। वज़ीर इंसानी हुकूक शीरी मज़ारी का भी शदीद इजहार तशवीश, सख्त अल्फाज में मजम्मत। अफगान सफ़ीर की बेटी का ड्रामा बेनकाब, अगवा और तशद्दुद की कहानी झूठ निकली। तहकीकात ने सारा कच्चा चट्टा खोल दिया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ और IG इस्लामाबाद के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। IG ने बताया, अफगान सफ़ीर की बेटी के दावे हमारी तफ्तीश से साबित नहीं हुए। अफगान सफ़ीर की बेटी घर से कहाँ कहाँ गई, सारी फुटेज भी मौजूद है। अगवा और तशद्दुद की तस्दीक नहीं हुई। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, अफगान हम मनसब से राब्ता करके तहकीकात से आगाह कर दिया। हकाइक दुनिया के सामने लाना चाहते हैं। अफगान हुकूमत सिफारतकारों की वापसी के फैसले पर नजरसानी करे। मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ बोले, अफगान सफीर की बेटी के दावों के बाद सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चली। अफगानिस्तान और भारत से ट्रेंड चलाए जा रहे हैं। पहले भी कह चुके हैं, पाकिस्तान के खिलाफ हाइब्रिड वॉर चलाई जा रही है। अफगानिस्तान में कोई भी तनाज़ा पाकिस्तान के हक में नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान की अमरीकी नुमाइंदे ख़ुसूसी ज़ल्मे खलीलज़ाद से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, अफगान तनाज़े से पाकिस्तान में मुहाजिरीन की आमद का खदशा है। मसले का कोई फ़ौजी हल नहीं। ताकत के ज़रिए हुकूमत के निफाज से तनाज़ा हल नहीं होगा। अफगानिस्तान में अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान के मफाद में नहीं। तनाज़े में शिद्दत से पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा होंगी। मुलाकात में अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और अमन पर तबादला ख्याल। आर्मी चीफ की पाकिस्तान में काम करने वाले चीनी शहरियों को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पाकिस्तान में तैनात चीनी सफ़ीर की मुलाकात। आर्मी चीफ ने दासुबस वाक़े पर चीनी हुकूमत और सोगवार ख़ानदानों से दिली हमदर्दी का इजहार किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कहा, पाक फ़ौज चीन के साथ अपने ताल्लुकात की बहुत कदर करती है। हम अमन के लिए काम कर रहे हैं। हमें अपने अज़्म को चैलेंज करने वाली तमाम दुश्मन क़ुव्वतों के डिज़ाइन को नाकाम बनाने के लिए मुस्तहकम रहने की ज़रूरत है। दोनों ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए हम आहंगी की ज़रूरत पर इत्तेफाक किया। मरियम नवाज की हुकूमत पर नॉन स्टॉप चढ़ाई। तहरीक इंसाफ पर धांधली के इल्जामात। बोली, पाकिस्तान में जिसको गद्दार का लक़ब दिया गया वो उतना ही वफादार है। हम सिलेक्टेड की तरह कश्मीर को मोदी के हवाले नहीं करेंगे। तमाम तर सरकारी पैसे खर्च करने के बावजूद बाग में इमरान खान के जलसे में कोई नहीं आया। बाग में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ने एक अफसर को 1 अरब की रिश्वत दी। आज़ाद कश्मीर में वोट चोरी करके कठपुतली हुकूमत लाने का फैसला हो चुका। इमरान खान अपनी मर्जी का वजीर आजम लाकर कश्मीर को पाकिस्तान का सूबा बनाना चाहते हैं। इमरान खान कश्मीर के जाली वकील हैं। इनकी खारजा पॉलिसी भी नाकाम है। यहदी मन यशाउ इला सिरातिल मुस्तकीम नहमदुहु अला निअमिहिल मुतताबिअह व खैरातिहिल मुततालियह
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لبيك اللهم उम्मत एक दूसरे से शफकत का मामला रखे। अल्लाह की रहमत से वही मायूस होता है जो गुमराह हो चुका हो। इमाम काबा का मस्जिद निमरा में खुतबा हज। कहा, अल्लाह ने जैसे तुम पर एहसान किया वैसे तुम लोगों पर करो। अल्लाह ताला ने वालिदैन के साथ भलाई का रास्ता इख्तियार करने का हुक्म दिया। रिश्तेदारों और मुलाजमीन से अच्छा रवैया इख्तियार करो। अल्लाह ज़मीन पर फसाद करने वालों को पसंद नहीं करता। अगर किसी इलाके में वबा फैल जाए तो बाहर से लोग वहाँ मत जाएं और वहाँ के लोग बाहर ना निकलें। अल्लाह तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं करता। अल्लाह नेकी करने वालों का अजर ज़ाया नहीं करता। नेक अमल करने वाला कोई भी हो, अल्लाह के यहाँ उसके लिए दुनिया और आखिरत में दोनों अच्छी जगह सिला है। لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा अदा। हुजाज ने ज़ोहर और असर की नमाजें इकट्ठी अदा की। मुज़दलिफ़ा चले गए। मगरिब और इशा की नमाज एक साथ अदा करेंगे। हुजाज रमी के लिए कंकरियां इकट्ठी करेंगे। रात भर मुज़दलिफ़ा में क़याम करेंगे। सुबह कुर्बानी करेंगे, सर मुंडवाएंगे और एहराम खोल देंगे। मक्का मुकरमा में ख़िलाफ़ काबा की तब्दीली की रूह परवर तकरीब। बादलों से पानी कहर बनकर बरसा। तूफ़ानी बारिशों से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तबाही। हादसात में 8 अफराद जाँ बहक। दीर बाला के नदी नालों में तुग़यानी। सयाहों की गाड़ी बरसाती नाले में बह गई, 2 अफराद जाँ बहक। कोहाट के करीब शकरदरा के बरसाती नाले में 7 अफराद बह गए, 2 बच्चे जाँ बहक। कोहाट के शकरदरा बरसाती नाले में डूबने वाले और एक और बच्चे की लाश निकाल ली गई। जाँ बहक होने वालों की तादाद 3 हो गई। बाबूसर टॉप लैंड स्लाइडिंग के बाइस बंद। सयाह फंस गए। वादी नीलम में आसमानी बिजली गिरने से एक ही खानदान के 3 अफराद जान से गए। मरने वालों में माँ, बेटा और बेटी शामिल। आज़ाद कश्मीर में हालिया बारिशों से 24 मकानात तबाह हुए। बादलों के डेरे भी हब्स को ना हरा सके। मुल्क भर में बारिशों के बावजूद शदीद गर्मी। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में जमकर बारिश। न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की छत टपकने लगी। सीलिंग टूट कर नीचे गिरती रही। एयरपोर्ट पर नस्ब कंप्यूटर और दीगर आलात भी खराब। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। लाहौर में काले बादल छा गए। कराची का मौसम भी अबर आलूद। आइंदा 3 दिन तक सुबह और रात में हल्की बारिश का इम्कान। अवाम की बेहतियाती का फायदा फिर कोरोना उठाने लगा। मुल्क भर में चौथी लहर बेकाबू होने लगी। मुहलिक वायरस से मजीद 30 अमवात, 2452 नए मरीज रिपोर्ट। मस्बत केसेस की तादाद तकरीबन 5% पर पहुंच गई। कराची में हालात सबसे ज्यादा खराब, केसों की शरह 23% से जायद। सिंध हुकूमत ने वैक्सीन के बगैर सियाहती मकामात पर दाखिले कर पाबंदी लगा दी। इस्लामाबाद में भी भारतीय किस्म का वायरस तेजी से फैलने लगा। हुकाम के मुताबिक 50% से जायद डेल्टा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। कोरोना को शिकस्त देने की जंग। हुकूमत हर शहरी की वैक्सीनेशन के लिए पुरज़्म। साइनोफार्म की मजीद 7 लाख खुराकें पाकिस्तान पहुँच गई। मजीद 13 लाख डोजेस भी पहुँच रही हैं। मजमूई तौर पर 20 लाख खुराकें लाई जा रही हैं। वजारत सेहत हुक्काम के मुताबिक रवा हफ्ते फाइजर की एक और खेप भी पाकिस्तान आने की तवक्को है। कराची में कोरोना केसेस की शरह 23%। सिंध हुकूमत ने खतरे की घंटी बजा दी। मुर्तज़ा वहाब कहते हैं बदकिस्मती से SOPs को फॉलो नहीं किया जा रहा। सिंध की सूरत हाल खतरनाक है। अवाम गाइडलाइंस को लाजमी फॉलो करें। बड़े पैमाने पर लोग बीमार होकर अस्पताल पहुंच रहे हैं। वैक्सीन वाफिर मिकदार में मौजूद है, जरूर लगवाएं। फैटफ पर एतराफ़ी बयान ने भारत के चेहरे को बेनकाब कर दिया।
پاکستان کے دیرینہ موقف کی تصدیق کر دی. ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں فیٹف کو سیاست زدہ کرنے پر پاکستان نے ہمیشہ دنیا کو آگاہ رکھا. پاکستان گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے مخلصانہ کوششیں کر رہا ہے. پاکستان فیٹف کے صدر سے رجوع کرنے پر غور کر رہا ہے. زور دیتے ہیں FATF معاملے پر غور کرے. وفاقی وزیر حماد اظہر کہتے ہیں بھارت FATF کے تکنیکی عمل کو سیاسی بنا کر اسے نقصان پہنچا رہا ہے. اس کے باوجود ہماری پیش رفت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. بھارتی وزیر داخلہ نے اعتراف کیا کہ مودی سرکار نے یقینی بنایا ہے پاکستان گرے لسٹ میں رہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں FATF کی فیصلہ سازی کے عمل کی سالمیت پر سنگین سوالات اٹھ گئے. واچ ڈاگ کو واضح کرنا ہوگا کہ یہ دوسروں کے کہنے پر پاکستان کے خلاف استعمال تو نہیں ہو رہا. موسم کی خرابی، وزیراعظم عمران خان آزاد کشمیر میں جلسہ گاہ نہ پہنچ سکے. عمران خان نے مظفر آباد میں انتخابی جلسے سے خطاب کرنا تھا. علی امین گنڈا پور وزیر اعظم کی جگہ پہنچے. نواز شریف سرٹیفائیڈ اشتہاری ہیں، قانون سے بھاگے ہوئے ہیں. وفاقی وزیر شبلی فراز کا مریم نواز کو جواب. بولے مریم نواز آزاد کشمیر الیکشن ہار چکی، ان کے خاندان نے اپنی ذات اور حواریوں کو فائدے پہنچائے. نون لیگ نے ملک کو مالی اور اخلاقی طور پر تباہ کر دیا. راجہ فاروق حیدر کا بھی دھرنا سیاست کا فیصلہ. وزیر اعظم آزاد کشمیر کا انتخابات میں مداخلت کے خلاف اسلام آباد میں دھرنے کا اعلان. کہا وزیر امور کشمیر علی امین گنڈا پور پیسے دیتے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے. تحریک انصاف نے لوگوں کو لڑانے کی کوشش کی. بھٹو کو غدار کہنے کا حق انہیں کس نے دیا؟ عوام پر فائرنگ کرنے والے وزیر امور کشمیر کے گارڈ کے خلاف مقدمہ درج کیوں نہیں کیا گیا؟ وزیر اعظم عمران خان نے فردوس عاشق عوان کو مستعفی ہونے سے روک دیا. بطور مومن خصوصی کام جاری رکھنے کی ہدایت. فردوس عاشق عوان نے سیالکوٹ میں ضمنی الیکشن کی انتخابی مہم میں حصہ لینے کے لیے مستعفی ہونے کی اجازت مانگی تھی. نیوز کانفرنس میں کہا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل ہے مجھے حلقے میں کھل کر کھیلنے کی اجازت دی جائے. نون لیگ عوام کو بے وقوف بنانے میں مصروف ہے. چودھری مونس الہی نے وفاقی وزیر کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا. ایوان صدر میں حلف برداری کی تقریب. صدر مملکت نے نئے وزیر سے حلف لیا. قومی اسمبلی کا ایوان اور صرف 12 ارکان. قومی اسمبلی کا اجلاس بغیر کسی کارروائی کے 30 جولائی تک ملتوی. درجن بھر اراکین کی شرکت. اپوزیشن کا حکومت پر پارلیمنٹ کو بے توقیر کرنے کا الزام. ذرائع کے مطابق اجلاس پارلیمانی سال پورا کرنے کے لیے بلایا گیا. گیس گرمیوں کی چھٹیوں پر چلی گئی. پشاور میں بحران پیدا کر گئی. CNG اسٹیشنز کو دوسرے روز بھی سپلائی بند. پیٹرول کے استعمال پر پبلک ٹرانسپورٹرز نے کرائے بھی بڑھا دیے. گھریلو صارفین کو بھی شدید مشکلات. عید قریب آتے ہی کوئٹہ میں پیٹرول ناپید. شہری مہنگے داموں ایرانی پیٹرول خریدنے پر مجبور. کراچی میں انسان کیا جانور بھی غیر محفوظ. قربانی کے جانور چوری ہونے کی ایک کے بعد ایک واردات. اسکیم 33 میٹرول بلاک 1 میں کار سواروں نے بکرے چرا لیے. صرف 20 سیکنڈ میں پوری واردات کر ڈالی. پھر یہ جا وہ جا. 4 دیواری میں گھس کے چوری کی. CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. لاہور میں بیل نے عوام کی دوڑیں لگوا دی. رائیونڈ مین بازار میں قربانی کا بیل بفر گیا. راستے میں آنے والوں کو اچھال اچھال کر پھینکا. لاتیں اور ٹکریں مارتا رہا. بازار میں بھگدڑ مچ گئی. بڑی مشکل سے بیل کو قابو کیا. ڈالر کی اونچی اڑان 7 ماہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت 1 روپے 70 پیسے بڑھ گئی. اوپن مارکیٹ میں 162 روپے میں فروخت ہوا. انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 161 روپے 54 پیسے پر بند ہوئی.
افغانستان میں شدید جھڑپیں جاری، افغان حکومت کا صوبے سمگان کا کنٹرول حاصل کرنے کا دعویٰ، طالبان اور افغان حکام میں دوحہ مذاکرات بغیر کسی پیش رفت کے ختم، عید پر بھی جنگ بندی کا اعلان نہ ہو سکا، فریقین کا مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق۔ کیا آپ نے قربانی کا جانور لے لیا؟ آج کل بس ہر کسی کا ایک ہی سوال، عید الاضحیٰ میں ایک دن باقی، شہری مشن قربانی پر نکل پڑے، منڈیوں کی رونقیں عروج پر، جانور ایک سے بڑھ کر ایک، بیکاریوں کے دام بھی منہ مانگے، کسائیوں کا نخرہ بالی ووڈ کی ہیروئنز جیسا، چھریاں چاقو تیز کرنے کا کام بھی چل پڑا۔ آغاز اہم خبر سے، بھارت وزیر اعظم عمران خان اور کابینہ ارکان کی جاسوسی کرتا رہا، یہ اہم انکشافات ہوئے اور بتایا گیا کہ بھارت وزیر اعظم عمران خان اور کابینہ ارکان کی جاسوسی کرتا رہا ہے۔ اسرائیلی سافٹ ویئر کے بارے میں نئے خوفناک انکشافات بھی سامنے آ گئے، جن کے مطابق کشمیری سکھ رہنماؤں، پاکستانی سفارتکار، صحافیوں اور کاروباری شخصیات کی بھی جاسوسی کی گئی ہے۔ بھارت وزیر اعظم عمران خان اور کابینہ ارکان کی جاسوسی کرتا رہا، اسرائیلی سافٹ ویئر کے بارے میں نئے خوفناک انکشافات۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق بھارتی حکومت نے اسرائیلی ہیکنگ سافٹ ویئر کے ذریعے 1000 سے زائد فون نمبرز کی جاسوسی کی۔ بھارت نے جن شخصیات کی جاسوسی کی ان میں کشمیری رہنما، پاکستانی سفارتکار، بھارتی اور چینی صحافی، سکھ برادری کے سماجی کارکن اور کاروباری شخصیات بھی شامل تھیں۔ بھارت کی جانب سے جاسوسی کا نشانہ بننے والے سینکڑوں موبائل فون پاکستان کی شخصیات کے تھے۔ بھارت کی اس فہرست میں ایک ایسا نمبر بھی شامل رہا جو کبھی وزیر اعظم عمران خان استعمال کرتے تھے۔ یہ واضح نہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کے نمبر کی نگرانی کی کوشش کامیاب رہی یا نہیں۔ بھارتی حکومت نے اپنی انتہا پسندانہ پالیسیوں پر تنقید کرنے والے صحافیوں کو بھی نہ بخشا۔ اسرائیلی سافٹ ویئر پیگاسس استعمال کرنے والے 12 ممالک نے 21 ممالک میں کام کرنے والے 180 صحافیوں کی جاسوسی بھی کی۔ ان میں AFP، CNN، نیو یارک ٹائمز، الجزیرہ کے صحافی بھی شامل ہیں۔ حکومتی عہدیداروں کے علاوہ جج اور انسانی حقوق کے کارکن بھی جاسوسی کا نشانہ بنتے رہے۔ اس تحقیق کے لیے ایمنسٹی انٹرنیشنل اور فاربیڈن سٹوریز نے 16 صحافتی اداروں کے ساتھ مل کر کام کیا۔ ان میں واشنگٹن پوسٹ، گارڈین، دا وائر، ہاریٹس اور دیگر ادارے شامل ہیں۔ اسرائیلی سافٹ ویئر کے ذریعے عرب ممالک کے شاہی خاندانوں کے افراد کی جاسوسی بھی کی جاتی رہی۔ اسرائیلی سافٹ ویئر سے عرب ممالک کے شاہی خاندان کے افراد کی جاسوسی کی جاتی رہی ہے۔ اس کے علاوہ مختلف ممالک کے صدور، وزرائے اعظم، وزراء، سیاسی اور مذہبی شخصیات بھی ہیکنگ کا نشانہ بنی۔ اسرائیلی سافٹ ویئر سے عرب ممالک کے شاہی خاندان کے افراد کی جاسوسی کی جاتی رہی۔ اسرائیلی کمپنی کے سافٹ ویئر کے ذریعے دنیا بھر میں 50,000 سے زائد افراد کی جاسوسی کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور دنیا کے 17 صحافتی اداروں کی کنسورشیم کی تحقیقات کے مطابق بھارت سمیت کئی ممالک سیاستدانوں، صحافیوں اور انسانی حقوق کے کارکنوں کے فون ہیک کر رہے ہیں۔ اسرائیلی سافٹ ویئر کے ذریعے دنیا بھر میں ہزاروں افراد کی جاسوسی کے انکشاف نے تہلکہ مچا دیا۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے کارکنوں اور سیاسی حلقوں سمیت زندگی کے مختلف شعبہ جات سے منسلک افراد نے اس گھناؤنے اقدام کی مذمت کی۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اسرائیلی کمپنی کے جاسوسی کے لیے سافٹ ویئر کے کاروبار کو تنقید کا نشانہ بنایا اور کمپنی کے خلاف اسرائیلی عدالت میں دائر اس ناکام مقدمے کی حمایت کی جس میں اس کے لائسنس کی منسوخی کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ امریکی انٹیلیجنس کے سابق اہلکار ایڈورڈ اسنوڈن نے صحافتی اداروں کی تحقیقات کو سال کی سب سے بڑی خبر قرار دیا۔ یورپی کمیشن کی سربراہ نے جاسوسی کو ہر لحاظ سے ناقابل قبول قرار دیا۔ ترجمان فائنینشل ٹائمز نے کہا، صحافیوں کی کسی بھی طرح کی نگرانی اور ان کے کام میں غیر قانونی مداخلت ناقابل قبول ہے۔ برطانوی خبر ایجنسی رائٹرز کے ترجمان نے کہا، صحافیوں کو کسی خوف کے بغیر رپورٹنگ کرنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ امریکی خبر ایجنسی AP نے صحافیوں کی جاسوسی کو پریشان کن قرار دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا
का मोदी सरकार की तरफ से फोन टैप करने की खबरों पर इजहार तशवीश का इजहार किया फवाद चौधरी ने मोदी सरकार की तरफ से फोन टैप करने की खबरों पर। और इसके साथ साथ अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत की पॉलिसी से खित्ते के अमन को शदीद खतरात लाहक हो गए हैं। वजीर इत्तलात का यह भी कहना था कि मोदी हुकूमत की पॉलिसी से भारत की अंदरूनी तकसीम मजीद वाज़ेह हो गई है। अहम खबर दे रहे हैं आपको। अफगान सफीर की बेटी के अगवा का ड्रामा बेनकाब। आईजी इस्लामाबाद ने बताया अफगान सफीर की बेटी के दावे हमारी तफ्तीश से साबित नहीं हुए। अगवा का ड्रामा ये बेनकाब हुआ। अफगान सफीर की बेटी के दावे हमारी तफ्तीश से साबित नहीं हुए। आईजी इस्लामाबाद के मुताबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा अफगान हम मनसब को तहकीकात से आगाह कर दिया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने मुशीर कौमी सलामती डॉक्टर मोईद यूसुफ और आईजी इस्लामाबाद काजी जमीलुर रहमान के साथ अफगान सफीर की बेटी के साथ पेश आए वाक़े के मुतालिक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की। शाह महमूद कुरैशी ने कहा अफगान सफीर की बेटी का मामला है और बेटियां सबकी काबिल एहतराम होती हैं। अफगान वजीर खारजा से कहा था अमला वापस ना बुलाएं। मैंने उनको ये तसल्ली दी कि हुकूमत पाकिस्तान मुकम्मल ताउन करने का इरादा रखती है। हमने कुछ पोशीदा नहीं रखना, जो उसकी कंक्लूजन होगी हम आपसे शेयर करना चाहेंगे। अश्योर किया हनीफ अकबर साहब ने कि वो इस इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाने में इंशाअल्लाह हमारे साथ मुकम्मल ताउन का इरादा रखते हैं। आईजी इस्लामाबाद काजी जमीलुर रहमान का कहना था इस केस पर 300 से ज्यादा अफसर काम कर रहे हैं। काफ़ी सारी चीज़ें हमने एस्टेन कर ली हैं और जो फॉरेन मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमें जो एक्सेस अभी उनकी सपोर्ट और कोऑपरेशन फैसिलिटेशन चाहिए वो इन्हीं सारी चीज़ों को तय करने के लिए है। हमारे पास काफ़ी सारा एविडेंस है। अब ज़रूरत इस बात की है कि हम उनके साथ बैठ जाएं, उनके साथ एक एक चीज़ डिस्कस करें ताकि ये चीज़ क्लियर हो। वजीर खारजा ने बताया हमने जो इकदामात उठाए हैं वो तमाम अफगान हुकूमत से शेयर किए हैं। वजीर आजम खुद इन तहकीकात की निगरानी कर रहे हैं, जबकि अफगान सफीर की बेटी ने सिफारती इस्तिस्ना का मुतालबा नहीं किया।